हालेलुया। जिंदा कदूस खुदावंद खुदा आप सबके साथ हो, आप सबकी ज़िंदगियों में अपना फजल वाला काम करता रहे। खुदावंद हमेशा हमेशा अपना जो प्यार है वो आपके ऊपर उंडेलता रहे, ताकि आप हमेशा उसके प्यार में, ईमान में बढ़ते रहें। खुदावंद के ज़िंदा और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मेरे अजीज़ों, मेरे बहन भाइयों, आज के कलाम का जो उन्वान है, उससे पहले मैं आपसे बात करता चलूं कि हम बचपन से ये सुनते आ रहे हैं कि खुदावंद हमारे दिलों गुर्दों के भेद को जानता है, और अगर वो हमारे दिलों गुर्दों के भेद को जानता है तो मेरे अजीजों, हम हमेशा दुआ करते हैं और फिर हम यही कहते हैं कि हमें शायद हमारी दुआ सुनी गई कि नहीं सुनी गई। वो हमारी ज़रूरतों को जानता है, वो हमारी ज़रूरतों के साथ साथ कहां से ज़रूरत पूरी करनी है वो ये भी जानता है। हम लोग बहुत से सवालों में घिरे हुए हैं, बिब्लिकल सवालों में, लेकिन हम लोग इस सवाल में नहीं आते कि खुदावंद ने हमारी जिंदगी में क्या बड़े काम किए। क्योंकि हम सब इस सवाल में नहीं आते, हम सिर्फ एक ही बात में आते हैं कि खुदावंद ने मुझे दिया क्या। हम बरकतें पाते जाते हैं, फजल पाते जाते हैं, और हर बार ये कहते हैं मुझे क्या मिला, मैंने ऐसा क्या किया कि खुदा ने मुझे छोड़ दिया। अगर वो आपके दिलों गुर्दों के राज को जानता है तो वो आपके आने वाले कल को भी जानता है। वो चाहता है कि जो जो कुछ चीजें हम ऐसी होती हैं जो हम मांगते हैं और खुदावंद हमें थोड़ा देर से देता है, इसका मतलब ये नहीं होता कि खुदावंद हमें प्यार नहीं करता। दुनियावी बाप अगर हमें कुछ चीजें देर से दे तो हम कहते हैं वो पापा के पास अभी पैसे नहीं थे, पापा ले देंगे। हाँ, लेकिन जब आसमानी खुदा ना दे तो हम कहते हैं ले खुदावंदा तेरे घराने च कादी कमी सी, खुदावंदा तेरे खजाने दे परे ने। लेकिन मेरे अजीजों, अगर हम ये सब बातें जानते हैं कि उसके खजाने भरे हैं, उसका फजल, उसका प्यार हमारे साथ बरकरार है, तो फिर हमें ये भी जानना चाहिए कि खुदावंद ये सब चीजें एक वक्त मुकर्रर पर देता है, और इन चीजों को अपने दिलों गुर्दों में से निकाल दे। हमारे साथ सिस्टर मारिया और ब्रदर आसिफ हैं, इसके बाद अदन शहजाद है। खुदावंद हमारी जिंदगियों में हर रोज एक जो नए काम करता है वो इसलिए करता है कि वो आपको बता सके कि वो आपके मांगने से पहले हर चीज जानता है। इससे पहले कि हम कलामे मुकद्दस को पढ़ें, मुझे रोजाना आपके साथ उससे पहले ये स्पीच करनी पड़ती है। मेरे अजीजों, मैं चाहूंगा कि आज आप कमेंट करके बताएं, क्या आप यूट्यूब पे जो हम एक चैनल स्टार्ट करने वाले हैं जिसके ऊपर हम सिर्फ और सिर्फ शफाई इबादत किया करेंगे, कोशिश किया करेंगे कि हम कुछ गेस्ट पास्टर्स को भी बुलाएं और वो भी आपके लिए दुआ कर सकें। मेरे अजीजों, हम अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ चाहते हैं। लास्ट टाइम मैंने फेसबुक पर एक कमेंट लिखा कि एक हेडिंग लिखी, हु वांट्स ब्लेसिंग्स, किसको बरकतें चाहिए। तो हमारे किसी भाई ने कहा मैं तो ऑलरेडी ब्लेस्ड हूं। इसका मतलब उसको कुछ नहीं चाहिए। हर रोज बरकत चाहिए हमें, क्योंकि जब तक हमारी जिंदगी है बरकतें बहुत चाहिए हमें। लेकिन क्या होता है कि हम उन बरकतों को, उस फजल को, उस प्यार को भूल कर, हम सब कुछ भूल कर हम कहते हैं खुदावंदा तू मैनू क्यों छड़ दिता। लेकिन इससे पहले कि आज इस बात पर कलाम किया जाए, आज का कलाम मुकद्दस में से आयत पढ़ेंगे। खुदावंद के जिंदा और पाक कलाम में से आज हम पढ़ेंगे इमसाल, उसका 16 बाब, उसकी 2 और 3 आयत। इंसान की नज़र में उसकी सब रविशें पाक हैं,
لیکن خداوند روحوں کو جانچتا ہے. اپنے سب کام خداوند پر چھوڑ دے تو تیرے ارادے قائم رہیں گے. پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو. خداوند کا شکر ہو. انسان کی نظر میں نے لاسٹ ٹائم بھی کہا تھا کہ بائبل مقدس میں اسپیشل کوئی ورڈ نہیں لکھا کہ ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی. یہ جو بائبل مقدس ہے یہ صرف ایک مسیحی قوم کے لیے نہیں ہے، یہ ہر اس انسان کے لیے جو ہے جو نجات چاہتا ہے، جو اپنی زندگی میں فضل چاہتا ہے، جو اپنی زندگی میں ایک بڑا اور عجیب کام چاہتا ہے. تو یہاں پر لکھا ہے انسان کی نظر میں اس کی سب روشیں پاک ہیں. سب، کوئی ایک نہیں، ساریاں ہی. جو دو نمبری کر کے اپنے گھر نو چلاندہ ہے نا، وہ بھی وہی نظر چ پاک ہی ہے. کیونکہ اگر اسی کسی نے پوچھنے نہیں، کچھ لوگ ہیں، مجھے وہ پچھلے دنوں ایک مووی آئی شاہ رخ کی، اس کے اندر اس نے ایک ڈائلوگ بولا جب وہ شراب بیچتا ہے تو کہتا ہے کام کبھی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا. تو میں نے اپنے ایک دوست سے بات کر رہا تھا تو میں نے اس کو کہا یار تم سگریٹ پیتے ہو، مانا تیری دکان ہے مگر تو بیچتا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن کوئی اور کاروبار کر لیتا، تو نے ضرور یہ سگریٹ کا ہی کرنا ہے. تو اس نے وہاں پہ ڈائلوگ بولا کام کبھی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا. تو میرے عزیزو بات یہ ہے کہ ہم لوگوں نے اپنے گھروں کے کاروبار کو، اپنی حرام کاریوں کو جو ہے نا اس کے لیے بڑے بڑے اچھے ڈائلوگ سوچے ہوئے ہیں، لیکن یہ چیزیں یہاں پر جو انسان اس کی 16 باب اس کی دوسری آیت میں لکھا ہے انسان کی نظر میں سب روشیں پاک ہیں. ہم جو سینیٹری کا کام کرتے ہیں نا بھائی، وہ پہلے ریٹ کم لیتے ہیں سینیٹری کا، یا بجلی کا کام کرنے والے بجلی کا ریٹ کم لیتے ہیں، کام مل جائے. جب ان سے پوچھتے ہیں نا یار تم نے پیسے کیوں کم مانگے، پہلے زیادہ مانگ لیتا. وہ ٹینشن نہ لو، تاروں کے کوائل اٹھائیں گے، ان کی فٹنگ اٹھائیں گے، ہمارے پیسے پورے ہو جائیں گے. سینیٹری والے سے پوچھا جاتا ہے، وہ کہتا ہے جناب ان کی ہم نے ساکٹیں وغیرہ یہ وہ جو چیزیں سینیٹری کی ہیں وہ غائب کریں گے، ہمارے پیسے پورے ہو جائیں گے. کیونکہ ان کی نظر میں ایسا کرنا جائز ہے، کیونکہ انسان کی نظر میں اس کی تمام روشیں پاک ہیں. ہر شعبے کا شخص کہیں نہ کہیں سے ہیرا پھیری کر کے اپنا الو سیدھا کرتا ہے، اور وہ کہتا ہے کیا کروں میں نے بھی تو اپنا گھر چلانا ہے. میرے عزیزو میں الیکٹریشین کی اس لیے مثال دے رہا ہوں کیونکہ کبھی ایک وقت ایسا تھا کہ میں جب کرتا، میں ابھی بھی الیکٹرک کا کام کرتا ہوں، الیکٹریشین کا ٹھیکیدار ہوں میں، لیکن تب میری عادت تھی کہ ریٹ کم لے لینا ہے تو کہنا چلو کوئل اڈالا. لیکن آج میں اس بات کو جانتا ہوں کہ اگر میں نے ایسا کچھ نہیں آج کیا تو میرا گھر کا سسٹم بہت اچھا چلتا ہے، پہلے سے اچھا، کیونکہ میں نے اس بات کا عہد کیا کہ میں اپنے خدا کے باتوں پر عمل کروں گا. اپنے خدا کی جو انہوں نے مجھ سے پیار رکھا، جو انہوں نے میری زندگی میں مقدس ایک عہدہ دیا، اس کی عزت رکھوں گا اور میں غلط کام نہیں کروں گا. جیسا کہ بردر عمران پردیسی ہمارے ساتھ ہیں، وہ ٹیلر ہیں، وہ بھی اس بات کو جانتے ہیں کہ جو ٹیلر ہوتے ہیں نا وہ بھی کبھی کبھی سوٹ میں سے نا اتنا کپڑا غائب کر لیتے ہیں کہ چھوٹے بچے کا سلوار سوٹ بن جائے. اس طرح کے بہت سے کام ہیں. کوئی بندہ مجھے یہاں پہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں جناب اپنے کام میں بہت ایمانداری رہا ہوں. جو ٹی وی ٹھیک کرنے والے ہیں نا وہ ان کو پتہ لگ جاتا ہے کہ ایک ٹانکا ٹوٹ گیا، وہ کہتے ہیں جناب 1200 روپے دا آئی سی ہے، وہ پائے گا تو تھوڑے ٹی وی ٹھیک ہو جائے گا. بندہ باہر جاتا ہے، وہ کی کرتا آئی سی ٹانکے لگاتا ہے اور بعد چ کہتا ہے ٹی وی ٹھیک ہو گیا. میرے عزیزو ہر کام میں بھید ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ وہ بندہ ایسا نہ کرے، لیکن اپنی کوشش کریں کہ محنت جو ہے وہ لیں، محنت سے زیادہ نہ لیں، کیونکہ خداوند آج کی بائبل مقدس کی آیت میں لکھا ہے انسان کی نظر میں اس کی سب روشیں پاک ہیں، لیکن خداوند روحوں کو جانچتا ہے. اب روشوں کے بعد کی بات آئی تو وہ
रूहों को जानता है। मेरे जैसे गुनहगार शख्स को वो जानता है कि कर ले बेटा जितना भी कुछ करना है, जब मेरी बारी आएगी तो तू सब छोड़ के मेरे पीछे आएगा। ना जाने आपका वक्त बहुत जल्द हो, मुझसे पहले आप खुदावंद की तरफ मुड़ जाए, मुझसे पहले आप खुदावंद को वेलकम कर ले, मुझसे पहले आप खुदावंद को पाले। लेकिन तब जब वो आपकी रूह को जान जाएगा, जब आपकी रूह को जांचेगा, टटोलेगा और आपके दिलो दिमाग में कहीं ना कहीं एक जगह पर वो बात होगी कि मैंने खुदा से तौबा करनी है अपने गुनाहों की, तब खुदावंद आपको फौरी चुन लेगा और अपनी जिंदगी में खुदावंद आपकी जिंदगी में वो बड़े मौजज़े करेगा जो आपने कभी सोचे भी ना होंगे। और जब आप अपने बुरे कामों को छोड़ देंगे ना, मतलब किसी भी कारोबार के अंदर किसी भी किस्म के किसी भी हेरा फेरी को छोड़ देते हैं, तो आगे लिखा है अपने सब काम खुदावंद पर छोड़ दे तो तेरे इरादे कायम रहेंगे। कोई भी काम करने से पहले, लास्ट टाइम मैं अपने चर्च में बात कर रहा था, आज से जब कोरोना वायरस के दिन नहीं थे, एवरी ट्यूसडे हम यहाँ पर एक हीलिंग प्रेयर करते हैं। तो मुझसे किसी ने पूछा कि भाई समझ नहीं लगती कि आखिर क्यों हमारी दुआएं सुनी नहीं जाती। तो मैंने उन्हें कहा कि आप खुदा के आगे रिक्वेस्ट रखने के बाद इस बात का यकीन करो कि खुदावंद आपको छोड़ेगा नहीं, वो आपके साथ रहेगा। तो अपने इरादे को मजबूत रखें और अपने काम को खुदावंद पर छोड़ दो। जैसा कि कहा जाता है कि आपने कोई काम किया और उस काम करने के बाद कहते हो खुदावंदा मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। जब आप खुदावंद को बोलेंगे कि मेरी नहीं और तेरी मर्जी पूरी हो, तो वो आपके इरादों को जान जाएगा, वो आपकी नीयत को जान के आपके काम की जिम्मेदारी उठा लेगा। और जब वो आपके काम की जिम्मेदारी उठाएगा तो मेरे अजीजों आप सोच नहीं सकते कि वो आपके लिए कौन कौन से बड़े काम करेगा। अब बड़े कामों में मौजज़े भी हो सकते हैं, बड़े कामों में बीमारियों से इलाज भी हो सकता है, बड़े कामों में आपकी जिंदगियों में और बहुत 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 बड़े बड़े अजीब और हैरत अंगेज वक्त ला सकता है जो कभी आपने सोचे भी ना हो। मेरे अजीजों, आप जब खुदावंद पर अपने सारे इरादे छोड़ देंगे और आप ये बात जान जाएंगे कि जो इरादा जो मकसद आप खुदावंद पर छोड़ते हैं, खुदावंद उसको पूरा करने के लिए हर वक्त रेडी रहता है। रेडी, जेन्युइन बात है, ये सच्ची बात है। जिस तरह हम एक रेस लगाने के लिए एक दौड़ने वाला एक अपने स्ट्रांस में बैठा होता है, फायर होता है, पहले आवाज आती है कड़क, एक कड़क कर की आवाज आती है, हमने तो यही सुना है ना, पहले कड़क कर की आवाज आती है, वो थोड़ा सा ऊंचा होता है, फिर फायर की आवाज आती है, और जो फायर की आवाज आती है दौड़ने वाला दौड़ उठता है। इसी तरह पहले आप दुआ करते हो, फिर आप इस बात का इरादा रखते हो, इस बात का यकीन रखते हो कि खुदावंद आपकी दुआओं को सुनता है, कबूल करता है। तो मेरे अजीजों, वो फिल फौर आपकी दुआ को सुन लेता है। जैसे ही फायर होता है आपकी दुआ निकलती है और खुदावंद आपकी दुआ को सुन लेता है। फर्क सिर्फ इतना है कि वो आपकी दुआओं पर अमल करता है, वो आपकी दुआओं पर कान लगाता है, लेकिन जवाब थोड़ा लेट देता है, लेकिन तब देता है जब आपको ज़रूरत होती है। आज से कुछ दिन पहले मेरी यहाँ पर एक ख्वाहिश थी, मैंने फेसबुक पर और काफ़ी लोगों से डिस्कस की कि मेरी ख्वाहिश है कि कोरोना वायरस के दिन है तो मैं चाहता हूँ कि राशन तकसीम करूँ। मैंने रोज़ रात को 12 बजे सिजदे में बैठना, दुआ करनी, खुदावंदा मेरी इस दुआ को सुन, कबूल कर। अब कई दफ़ा मैंने कहा ना खुदावंदा अगर मेरी ये रिक्वेस्ट नहीं ठीक तो फिर रहने दें, लेकिन अगर ठीक है तो इसको पूरा करें। खुदावंद ने मुहैया किया और हमने 70 लोगों में राशन तकसीम कर दिया।
میرے چرچ کے اندر پچھلے دنوں آپ نے دیکھا وہ ایک مجھے اس کا صحیح طرح نام نہیں پتا لیکن ڈف ٹائپ سی چیز ہے یہ، وہ میں نے پوسٹ لگائی، ہمارے بردر وکاس ہیں، مجھے بڑی خواہش تھی اس کو خریدنے کی لیکن میں انفارچونیٹلی نہیں خرید پا رہا تھا، لیکن میرے بھائی وکاس نے مجھ سے ایک دن کہا کہ وہ بڑی پیاری چیز بچتی ہے، میں نے کہا میری خواہش ہے ہمارے کوائر لیڈر کو لیکن ابھی میں خرید نہیں پا رہا، لیکن شاید ان کے دل میں خداوند نے یہ ڈالا کہ ہمارے چرچ میں یہ چیز ہونی چاہیے، وہ لے آئے۔ میرے عزیزو، خداوند آپ کے ارادوں کو جانتا ہے کہ آپ کون سا ارادہ ایمانداری سے کرتے ہیں اور اس ارادے کے پیچھے آپ کا بھید کیا ہے۔ خداوند آپ کی زندگیوں کے بھید جانتا ہے، جس پیٹی چ تسی کوئی چیز لکا کے رکھ دو نا اس پیٹی نو بھی جانتا ہے، جڑا بی تسی 100 زمین دے فٹ تھلے دبو گے نا وہ بھی جانتا ہے۔ جی بہن جی، جڑے اسی چیز نو لکانے آ رکھنے آ خداوند انہاں سب چیزاں نو جانتا ہے، لیکن اسی خداوند نو پھر بھی نہیں پیٹ چ جانتے۔ آج یہ بات اس لیے یہاں پہ ہوئی کیونکہ ہمارے ایک چرچ کی ممبر ہماری بہن ہے، ان سے یہ بات کر رہے تھے تو مجھے کہہ رہی تھی کہ میں نے کبھی کوئی نہ پیسہ چھپایا نہیں۔ میں نے کہا کوئی نہیں، خداوند ہر جگہ جانتا ہے کہاں چھپایا ہوتا ہے، کیونکہ مائیں بہنیں جو ہے نا، میں اپنی بات کروں، میری اپنی ماں پیسے چھپاتی تھی کہیں نہ کہیں کا جب ہمیں ضرورت پڑتی تھی۔ زندگی میں ایک بیوی اور ایک ماں، بچے پر تکلیف آئے گی تو وہ کہیں سر بھی اپنے گھر میں جہاں جہاں پیسے سے چھپائے ہیں وہ اپنے بچے پر لگائے گی۔ اسی طرح جو خدا ہے آپ کے دل کی گہرائی کے بھید کو جانتا ہے اور وہ تب آپ کو دیتا ہے جب آپ کو رج کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہر وقت تانوں دیندا رہے تو یہ پرواہ نہیں کرنی خدا، تسی کہنا لو خدا کون ہے؟ ہم خدا کو اپنا ملازم جان لیں گے۔ ہم لوگ کیسے لوگ ہیں کہ ہم خدا کے ساتھ جھگڑ پڑتے ہیں، سٹریٹ کہتے ہیں خداوندہ کر میرے لیے، رسپیکٹ بھول جاتے ہیں خدا سے۔ مجھے ایک بندہ یاد آ رہا ہے، میرے ایک دم سے مائنڈ میں غصہ آ رہا ہے کہ وہ بندہ سٹریٹ کہتا تھا کہ تو نے مجھے دنیا میں بھیجا ہے میری ضرورتیں پوریاں کر، میں کی کراں، جبکہ اس کی خود کی نیچر کیا تھی وہ کام نہیں کرتا تھا۔ میرے عزیزو، خداوند بہت پیار کرتا ہے، وہ اسی شخص کو دیتا ہے جس کے دل و گردوں میں ایمانداری اور خدا کے لیے رسپیکٹ، اس کے لیے ڈر، اس کی باتوں پر عمل کرنے کے لیے اس کے کان تیار رہیں، اس کے ہاتھ پاؤں اس کے نام کے لیے چلنے کے لیے تیار ہوں۔ خداوند اس کو بھر بھر کے دیتا ہے کیونکہ وہ آپ کے دل و گردوں کے بھید کو جانتا ہے اور وہ آپ کے مانگنے سے پہلے آپ کو دینا جانتا ہے۔ اپنا سارا فکر اس پہ ڈال دے کیونکہ وہ تیرا فکر کرتا ہے۔ پطرس 5:7 آیت۔ اسی طرح آج کی بائبل مقدس کی آیت میں بھی جو ہم نے پڑھی، امثال 16 اس کی 3 آیت میں لکھا ہے، اپنے سب کام خداوند پر چھوڑ دے تو تیرے ارادے قائم رہیں گے۔ یہ آپ کو دوسری آیت ایک اور مل گئی جس میں خداوند نے آپ سے کہا کہ ایک دفعہ اپنے ارادے قائم کر لو، پکے ہو جاؤ کہ یہ میں نے کام ایمانداری سے خدا کے لیے کرنا ہے، تو آپ کے ارادوں کو مضبوطی دے گا۔ آپ جس گھر کو بنانا چاہتے ہو اس کے لیے اینٹیں دے گا، آپ جو برکت چاہتے ہو وہ برکت آپ کو دے گا۔ ہاللیلویہ، خداوند آپ سب کو برکت دے۔ ہم سب آج کے کلام کے وسیلے برکت پائیں۔ خداوند آپ سب کی زندگیوں میں ایسا وقت لائے کہ آپ یہ چیز جان سکیں کہ خداوند نے آپ کی ذمہ داری اٹھائی ہے، تو آپ اس ذمہ داری کو جانیں کہ آپ نے خداوند کی رسپیکٹ کرنی ہے، اس سے ڈرنا ہے۔ اگر میں غلط ہوں تو ضرور کمنٹ کر دیجئے گا، کیونکہ کچھ لوگ ہم لوگوں میں سے ہیں مسیحی قوم میں جو خدا سے جھگڑ پڑتے ہیں، مینوں دے، ابھی دے، مجھے تو نے دنیا میں کیوں بھیجا، غربت کیوں آئی، کیونکہ خدا جانتا ہے کہ جب میں اس کو دے دوں گا یہ انسان کو انسان نہیں جانے گا، یہ اپنی میری بنائی ہوئی مخلوق کے سر پر چڑھ کے ناچے گا۔ ایسے شخص کو خدا نہیں دیتا۔ پنجابی کہتے ہیں کہ اگر اتنا قابل ہے تو خدا نے غربت چ رکھا ہے، اسی لیے میچے چ رکھا ہے کیونکہ ادھی آکڑ بڑی ہے۔ سو میرے عزیزو، آج کے کلام کے لیے کہ خداوند ہمارے ارادوں کو جانے
और हमें बरकत दे। खुदावंद आप सबको बरकत दे। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना आप सबकी ज़िंदगियों में बायसे बरकत हो। खुदावंद का शुक्र है। हम कैवन के साथ मिलकर आज के कलाम के लिए दुआ करेंगे कि खुदावंद आपके इरादों को मजबूत करे और खुदावंद आपकी दुआओं को सुने और कबूल करे। आमीन। बंदे ने जो कलाम किया खुदा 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 की हमारी तकदीरों में छप जाए। खुदा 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 जो लोग तुझे अपना नौकर समझते हैं खुदा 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 अपना नौकर ना समझे। खुदा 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 तुझे झगड़ पड़ता है। खुदा खुदा तुझे झगड़े ना। खुदा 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 जितने भी लोग मांगते हैं खुदा खुदा तुम्हें देते हैं। खुदा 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 अपने बंदे को इतना ब्लास्ट कर दे, इतना ब्लास्ट कर दे। खुदा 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 जितनी भी चर्च की चीजें चाहता है खुदा खुदा उसे दे दे। खुदा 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 के मैं अपनी फैमिली के लिए दुआ करता हूँ। खुदा खुदा उन्हें ब्लास्ट कर। खुदा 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 हमारी चर्च की जितनी भी चीजें नहीं है खुदा खुदा वो हमें ब्लास्ट कर। खुदा खुदा ब्लास्ट। खुदा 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 इधर ही सर के पास जितनी भी रिक्वेस्ट आती हैं दुआ खुदा खुदा वो पूरी हो। खुदा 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 हम तेरी भेड़ हैं। खुदा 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 तुम्हारा चरवाहा है। खुदा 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 तू हमें तलाश करता है। खुदा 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 बच्चे को अल्फाज दे। खुदा खुदा हालेलुया। मैं कहता हूँ खुदा खुदा इन लोगों को बरकत दे। खुदा खुदा जो बीमारी में है खुदा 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 मैं अपने सर के लिए बहुत दुआ करता हूँ। खुदा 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 उनकी ख्वाहिशें के अपना चर्चों को मिले। खुदा खुदा उनको अपना चर्च दे। खुदा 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 क्या और जितना भी कलाम है खुदा खुदा जितने भी लोगों ने सुना खुदा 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 इनकी तकदीरों में छप जाए। खुदा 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 उनकी आगे जाकर भी ये कलाम करे। खुदा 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 सबको ब्लेस कर। आमीन आमेन। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। कदूस कदूस जिंदा आसमानी बाप, आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, लश्करों के खुदा, बहरो बर के खालिक और मालिक, तू जो था, तू जो है और तू जो रहेगा मेरे जिंदा आसमानी बाप, हर एक रूह जान को छू दे, ब्लेस कर दे। कदूस खुदा इनकी जिंदगियों को बरकत से भर दे। ये जान जाए कि तूने कदूस खुदा इनकी जिंदगी में बड़े और अजीब और मशीर काम किए। आए मेरे कदूस खुदा हर एक रूह जान ये चीज जान जाए कि तूने इनकी जिम्मेदारी उठा ली है। इनको हर चीज मुहैया करने की तूने जिम्मेदारी उठाई। जब ये तेरी इज्जत करे, तेरे आगे ताजीम से झुके, तुझ पर तवक्कल रखे, तेरे तलबगार हो, तो कदूस खुदा इन सबको बरकत दे दे। आए मेरे जिंदा आसमानी बाप, हर एक रूह जान को भर दे, बरकत दे, रूह से फजल से भर दे। सिस्टर मारिया, ब्रदर आसिफ के लिए दुआ करता हूं, बरकत दे, ब्लेस कर कदूस खुदा। आए मेरे जिंदा आसमानी बाप, हर एक रूह जान के साथ तू रह, कोई रूह जान यहां से खाली हाथ ना जाए। जिंदा आसमानी बाप, ब्रदर इमरान के कारोबार को बहाल कर दे। जिंदा आसमानी बाप, जो इस कलाम को सुनता है उन सबके साथ, सिस्टर आयशा के साथ, उनके हस्बैंड के साथ, उनके पोते पोती, नवासे नवासियों के साथ, बेटे के साथ, बेटियों के साथ, कदूस खुदा सबको बरकत दे। हालेलुया हालेलुया। हमारे साथ जो कोई भी है प्लीज बताते जाए, इनके लिए दुआ करते जाए। जिंदा आसमानी बाप, कदूस खुदा सबको बरकत दे, सबको बरकत दे। हालेलुया। आए मेरे जिंदा आसमानी बाप, जिन जिन के लिए दुआएं रह गई हैं उन सबको बरकत दे। अपने बड़े भाई इमरान राजा के लिए दुआ करता हूँ। जिंदा आसमानी बाप, उस पर फजल कर, रहम कर, उसके गुनाहों को मुआफ़ कर। जिंदा आसमानी बाप, मुआफ़ कर उसके गुनाहों को, उसको तंदुरुस्ती और बहाली दे। इस पूरी दुआ को तेरे प्यारे बेटे खुदा मसीह के नाम से मांगता हूँ, आमीन आमीन आमीन। खुदा बाप, बेटे, रूह कुद्दूस के नाम में, आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे। खुदावंद आपकी जिंदगियों में बड़े और अजीब काम करें, आमीन। गॉड ब्लेस यू। खुदा बाप, बेटे, रूह कुद्दूस के नाम।